बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह सूरतुल फलक। हमने आज पढ़ ली, सुना लिया आप लोगों ने। और अगली सूरह सूरतुल इखलास है। सूरतुल इखलास में बहुत सारे अहकामात और बहुत सारे जो कायदे हैं वो आप सुन चुके हैं, पहले हम आपको बता चुके हैं। बहुत ज़्यादा नहीं है, बस एक कोशिश ये कीजिए कि कुल यहाँ पे कुल फलक में भी और नास में भी बाद हजरात ने लाम पर कलकला कर दिया, तो कोशिश कीजिए कि कलकला ना हो। कुल हुवल्लाहु, है ना। हुवल्लाहु, वाव जब कहेंगे तो हमें वल्लाहु, वल्लाहु, और अल्लाह को पुर करना है यहाँ पे। कुल हुवल्लाहु अहद, अहद यहाँ पे दाल पर कलकला होगा। कुल हुवल्लाहु अहद। फिर यहाँ पे भी ये जो लफ्ज अल्लाह है, लफ्ज जलाला, इसको पुर करेंगे अल्लाहु समद। और फिर ये जो स्वाद है, हमें इसको भी सही तरीके से मोटा करके पढ़ना है। सीटी हल्की बजेगी, सफीर की सिफत कम होगी और बोल्डनेस जो है वो ज्यादा होगा इसमें। अल्लाहु समद, अल्लाहु समद, दाल पर कलकला होगा। फिर लम यलिद वलम यूलद में लम यलिद, लम यलिद वलम यूलद, लम यलिद वलम यूलद। ये उर्दू का मसहफ है, यहाँ पे लाम अलिफ भी बना है और ये जो 5 गिनती होती है उर्दू की, ये भी बनी है। तो बास कुर्रा हमारे यहाँ कहते हैं, जैसे नूरानी कायदा वगैरह में भी लिखा है शाह अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह ने, कि यहाँ पर रुक भी सकते हैं और नहीं भी रुक सकते हैं। चूंकि लाम पर नहीं रुकना है, लेकिन लाम के साथ चूंकि एक और आयत बनी हुई है, इसलिए लम यलिद पर रुक सकते हैं, लेकिन ना रुके तो ज्यादा बेहतर है। तो उसकी वजह ये समझ में आती है कि अल्लाह की जो एक अहम सिफत है, दो, उन दोनों का यहाँ पे जिक्र है, और बिला रुके आप दोनों सिफात का जिक्र करेंगे तो उसमें ज्यादा बेहतर लगता है, वो बेहतरी नजर आती है। लम यलिद वलम यूलद, तो दोनों सिफात का, कि न वो किसी का बेटा है, न उसको किसी ने जना और न उसने किसी को जना, यानी ना वो किसी का बेटा है और ना ही वो किसी का बाप है। तो दोनों को एक साथ अगर करेंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन लम यलिद पे अगर रुकना मजबूरी है, आप रुक रहे हैं, तो दाल पर कलकले के साथ रुके, लम यलिद वलम यूलद, इस तरीके से। फिर वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। यकुन, आमतौर पे यहाँ नून लोग पढ़ देते हैं यकुन लहू, यहाँ पे यकुन नून साइलेंट है, बल्कि ये नून जो है मर्ज हो जाएगा, किसमें, लाम में मर्ज हो जाएगा। मर्ज को हम कहते हैं इदगाम। तो इदगाम के कुछ कायदे हैं, रूल्स हैं, जो आपको इंशाल्लाह बताए जाएंगे। तो नून को मर्ज करेंगे तो वलम यकुल लहू होगा, तो इसका भी हमें ख्याल करना है। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कुफवन नहीं, फा के ऊपर सुकून नहीं होगा बल्कि दम्मा होगा। वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कुफुवन अहद, दाल पर कलकला होगा। तो इन चीजों का ख्याल करते हुए इंशाल्लाह आज हम मशक करेंगे। अगली सूरह भी देख लेते हैं, हमें जो पढ़ना है सूरह मसद। सूरह मसद में आप देखिए कि तब्बत यदा में तब्बत, तब्बत, ता जिस वक्त हम अदा करते हैं आवाज में थोड़ा सा हम्स पैदा होना चाहिए। देखिए बहुत सारी सिफात हम आपको तो एडवांस में ही बता रहे हैं, चूंकि हमें मश्क करना है, तो मश्क के दौरान वो चीजें आ रही तो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मैंने आपको बताया कि 6 माफ कीजिएगा 10 ऐसे हुरूफ हैं जिन पर हम्स होता है, और हम्स की जो एक आवाज है वो मैंने आपको निकाल के बताया, अस, अत, तब्बत, बत। हल्की सी जो सांस है वो आपकी जारी रहती है उसको अदा करने में, तब्बत, तब्बत। इंशाल्लाह जब आप अगला हमारा सबक होगा, अगले हफ्ते जब हम पढ़ेंगे हम, तो उसमें और डिटेल आएगी। तो कोशिश कीजिए कि तब्बत में कलकला ना हो। बाद लोग हम्स करते हुए इसमें कलकला कर देते हैं, तो कलकला कर देंगे तो वो हम्स नहीं माना जाएगा। तो हमें फर्क करना है,
तब्बत नहीं पढ़ना है, बल्कि तब्बत यदा, तब्बत यदा। अच्छा, फिर यदा कहते हुए मत करना है। अलिफ जो है इसके ऊपर मत बना भी है, और कायदे के मुताबिक इसको हम 3 से 4 हरकत के बराबर खींचेंगे। इस मत का नाम होता है मद्दे मुनफसिल। इंशाल्लाह जब हम मत पढ़ेंगे, मत के रूल्स, तो उस वक्त ये चीज आपको बताई जाएगी। अभी फिर लहा ब्यूं वतब, अब लहा ब्यूं वतब है, लहा बिन वतब नहीं पढ़ेंगे, लहा ब्यूं वतब। क्योंकि कायदा ये है कि जब दो जेर या दो जबर या दो पेश, जिसको हम तनवीन कहते हैं, उसके बाद अगर एक कुछ पर्टिकुलर हरूफ है, 6 हरूफ हैं, अगर आप उनको उसमें मिलाते हैं तो मर्ज हो जाता है। तो यहाँ पे भी जो तनवीन है, नून की आवाज है, वो वाव में मर्ज हो जाएगी। तो लहबिन वतब, और वतब पे अगर आप रुकेंगे तो वतब, वतब, यानी सुकून भी है और तशदीद भी है। यानी आप कलकला तो करेंगे, लेकिन ऐसा कलकला है कि जहां पर तशदीद है, तशदीद पर कलकला अलग स्टाइल में होता है। वतब, बहुत होंठ को दबाकर प्रेशर के साथ, वतब। अलबत्ता जो आगे आयत आ रही है वमा कसब, इसमें आप नॉर्मल कलकला करेंगे। वमा कसब, इसमें आप कसब ऐसा नहीं पढ़ेंगे, कसब गलत हो जाएगा, वतब सही हो जाएगा, कसब गलत होगा। वह यहाँ पे कसब, कसब इस तरह पढ़ेंगे। तो मा अगना में मा में मद होगा, मा अगना, गैन निकालना, यहाँ पे गाफ नहीं होना चाहिए। बाद लोग अगना पढ़ देते हैं, ये गलत है। मा अगना अन्हु मालुहु वमा कसब, वमा में वाव को गोल करना है, होठों को गोल करके अदा करना है, वमा कसब। फिर उसके बाद आप आइए सयस्ला, पहले सीन है फिर स्वाद है, स इसमें सीटी ज्यादा बजेगी, स्वाद इसमें इस्तिला की सिफत है, सीटी कम बजेगी। सयस्ला, सयस्ला नारन ज़ात लहब, नारन, रा को मोटा भी पढ़ेंगे और इसमें गुन्ना यानी इख्फा होगा, ठीक है। नारन ज़ात लहब, जात जाल को बारीक पढ़ेंगे। लहब, इसमें भी आप कलकला करेंगे, लहब। फिर वमराअतुहु, पिछले बैजिस में बाद साथियों की तरफ से सुनने में आया कि वमराअतुहु पढ़ते हैं, इसको अलिफ पढ़ते हैं, जबकि ये हमजा है, ये जो है हमजा है, और हमजे का जो प्रोनाउंसिएशन है या तलफ़ुज़ है वो आ होता है, उसको हमें मद के साथ नहीं पढ़ना है। वमराअतुहु, वम राअतुहु हम्मालतल हतब, है ना, मीम पे गुन्ना है, और इस गुन्ने को हम गुन्ने वाजिबा कहते हैं। यानी किसी सबब की वजह से ये गुन्ना नहीं है, बल्कि ये बाय डिफॉल्ट गुन्ना है। बाय डिफॉल्ट गुन्ना का मतलब मीम के ऊपर अगर तशदीद होती है तो वहां पे कोई कायदा नहीं है, वहां पे गुन्ना करना है, इसीलिए इसको हम कहते हैं गुन्ने वाजिबा। और इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे जो गुन्ने की जो सिफत है, उसमें ये वाला गुन्ना, ये गुन्ना जो है लाजमी में आता है। कुछ हमारे पास जो इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे सिफात, कुछ सिफात लाजमा होती हैं यानी मैंडेटरी होती है, और कुछ सिफात ऐसी होती हैं जो मैंडेटरी नहीं होती, जिनको हम सिफात आरजा कहते हैं। तो मीम मुशद्दद और इसी तरीके से नून मुशद्दद, इनमें जो गुन्ना करते हैं ये कंपलसरी कैरेक्टरिस्टिक है, यानी इसको, इस सिफत को अदा करना, इस गुन्ने को अदा करना जरूरी है। हातब, देखिए यहाँ पे भी अल हातब, यहाँ पे कलकला करना है बा के ऊपर। तो आप अंदाजा लगाइए कि यहाँ इस सूरे में भी 5 आयतों में हर आयत में कलकला हो रहा है, हो रहा है ना भाई? जी। अगर आप रुकते हैं तो हर आयत में कलकला हो रहा है। तो फी जी दिहा हबलुम, यहाँ पे बा पे कलकला होगा, हबलुम नहीं पढ़ेंगे, हबलुम नहीं बल्कि हबलुम। फी जी दिहा हबलुम मिम मसद, फी जी दिहा हबलुम मिम मसद, है ना। यहाँ पर भी हमको गुन्ना करना है, गुन्ने के साथ पढ़ना है।
تو امید کرتے ہیں کہ آپ میری گفتگو کی روشنی میں اور جو میں نے چیزیں بتائی ہیں اس روشنی میں آپ اس سورے کی اور سورہ اخلاص کی مشق کریں گے اور اگلے ہفتے انشاءاللہ ہمیں تیاری کر کے سنائیں گے۔ تو آئیے اس کو ہم ایک بار دہرا بھی لیتے ہیں انشاءاللہ، جو طریقہ ہمارا رہتا ہے اس کے مطابق میں انشاءاللہ۔ پڑھتا ہوں، اور کبھی کبھی ہم ایسا بھی کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی ساتھی اگر کوئی قرآن اچھا پڑھنے والا ہے۔ عبدالاحد، آپ مجھے سن رہے ہیں؟ بے شک عبدالاحد، میں چاہوں گا کہ آپ پڑھیے سب سے پہلے سورہ مسد، سورہ اخلاص، اور پھر سب لوگ اس کو جو ہے وہ ریپیٹ کریں گے انشاءاللہ۔ من الشیطان جی آپ پڑھائیے آج، تھوڑا سا میں اپنے گلے کو ریسٹ بھی دے لوں گا اس کے بارے میں۔ بسم اللہ جی زور سے پڑھیے عبدالاحد، پھر سارے لوگ فالو کریں گے آپ کو انشاءاللہ۔ غلطی ہوگی تو شیخ میں بتاؤں گا انشاءاللہ، نا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ أعوذ باللہ من بالله من الشیطان الشيطان الرجیم۔ الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم بسم اللہ الله الرحمن الرحمن الرحیم۔ الرحيم قل هو اللہ احد قل قل هو هو الله اللہ أحد احد۔ اللہ احد میں کوشش کیجئے ہاں نکلے، احد، قل هو اللہ احد، احد۔ جی قل چلیے، هو اللہ احد قل هو الله اللہ أحد احد، اللہ الصمد الله اللہ الصمد الصمد۔ ہاں عبدالاحد بھائی، سواد میں ذرا سا گاڑھا پن اور آنا چاہیے، بولڈنس اور آنی چاہیے، اور سیٹی بھی بجنی چاہیے۔ یہ کل میں نے بتایا تھا کہ سواد، سین اور زائی تینوں میں سیٹی بجتی ہے، لیکن سیٹی کی نوعیت الگ ہے۔ سواد میں سیٹی کم بجے گی، لیکن اس میں استعلا کی جو صفت ہے موٹا پڑھے جانے کی، وہ بالکل واضح ہونا چاہیے۔ اللہ الصمد، اللہ اللہ الصمد۔ الصمد، الله الصمد جی اگلی آیت۔ لم ولم یولد لم یلد لم ولم يلد ولم یولد۔ يولد جی جی پڑھیے ذیشان بھائی، پڑھیے ذیشان بھائی، لم یلد۔ لم یلد ولم یولد۔ ہاں دیکھیے، مجھے محسوس ہو رہا ہے یولد ہونا چاہیے، یولد نہیں۔ کسی کی طرف سے آواز آئی مجھے، کسی نے کہا ہے لم یلد ولم یولد، یولد غلط ہو جائے گا۔ یولد کا مطلب یہ ہوگا کہ یہاں آپ نے حمزہ لگا دیا، واو ہے، یہ واو مدیہ کہتے ہیں۔ واو سے پہلے اگر پیش آ جائے جو یا کے اوپر پیش ہے تو وہ واو حرف مد بن جاتا ہے، یعنی اس کو ہم کھینچ کر پڑھیں گے۔ یؤلد تو وہ جھٹکے والی، جھٹکا ہو جائے گا، حمزہ ہو جائے گا وہ، ہے نا۔ تو لم یلد ولم یولد، ولم یولد۔ ولم جی یلد ولم لم یولد۔ يلد ولم يولد ہاں، اور لم میں کوشش کیجئے غنہ نہ ہو، آواز میم کے مخرج میں ٹھہرنا نہیں چاہیے۔ لم یلد، لم یلد ولم یلد یولد۔ ولم لم یولد۔ يلد ولم يولد گڈ، جی آگے چلیے۔ ولم یکن له کفوا احد ولم ولم يكن یکن له له كفوا کفوا أحد احد۔ یقل لہو، کسی کی طرف سے آواز ہے قاف کی، یقل لہو نہیں، یکل لہو، ولم یکل ولم لہو، یکن ولم له يكن له کفوا احد۔ ولم یکل لہو، ولم یکل لہو۔ ولم یکن ولم له يكن له کفوا احد۔ كفوا أحد ہاں، کفو ون میں کوشش ہو کہ کفو ون، کفو ون، اس میں جس کو ہم نے قلقلہ کا، اس طرح کی نہیں، کفوا آواز احد۔ کٹنا نہیں چاہیے۔
कुफुवन अहद أحد कुफुवन अहद कुफुवन अहद أحد أحد كفوا أحد كفوا माशाल्लाह أحد जी। चलिए अगली सूरह तब بسم الله الرحمن الرحيم بسم ये الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم गुड। अब्दुल अहद पढ़िए जी। تبت يدا أبي لهب وتب تبت تبت يدا يدا أبي أبي لهب لهب وتب وتب वतब वतब जी। नेक्स्ट ما أغنى عنه ماله وما كسب ما ما أغنى أغنى عنه عنه ماله ماله وما وما كسب كسب हाँ, माँ में माँ अगना होना चाहिए। कुछ हमारे साथी हैं जिन जो मागना कह देते हैं, यानी मागना, यानी माँ को गैन में हम उसमें गोया कि मर्ज कर दिया दोनों को। तो माँ अलग है, अगना अलग है। तो ما माँ أغنى अगना عنه जी। ماله كسب हम्म चलिए फिर से अब्दुल अहद पढ़िए। سيصلى नहीं, माँ نارا अगना को, माँ अगना को फिर से पढ़िए। ما ما أغنى عنه ماله وما كسب ما ما أغنى أغنى عنه عنه ماله ماله وما وما كسب كسب हाँ, अनहु मुझे सुनाई दे रहा, अनहु अनहु नहीं होना चाहिए। मा अगना अनहु मालुहु, अनहु मालुहु, है ना, इस तरह होना चाहिए। और अगना में जो दो हरकत के बराबर हमको खींचना है, कोशिश कीजिए कि वो खींचे। मा अगना अनहु, मा ما अगना أغنى अनहु ما मालुहु। ماله أغنى وما عنه كسب हाँ, ما ما अगना أغنى अनहु عنه मालुहु ماله وما वमा كسب कसब जी। अगली आयत देखिए, सयस्ला नारन ज़ात लहब। سيصلى سيصلى نارا نارا ذات ذات لهب لهب नारन के बजाय नारन, रा को मोटा पढ़ना है। चाहे अब रा को سيصلى कहाँ कहाँ मोटा पढ़ा जाता है, نارا इंशाल्लाह वो आपको ذات बताया لهب जाएगा। ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب हाँ, कोशिश कीजिए कि स्वाद पे कलकला नहीं हो। सयसो, सयसो, आवाज इस तरह हो रही, आवाज बिल्कुल سيصلى अपने मखरज में स्वाद में जमकर निकले। सयस्ला, سيصلى نارا सयस्ला जी। نارا سيصلى ذات نارا لهب ذات لهب लहब में हा नहीं है, हा है। لهب सयस्ला لهب नारन ज़ात लहब। سيصلى سيصلى نارا نارا ذات ذات لهب لهب وامرأته حمالة الحطب। وامرأته وامرأته حمالة الحطب वम्रातुहु नहीं, वम्राअतुहु, वम्राअतुहु وامرأته وامرأته وامرأ حمالة الحطب नहीं अल्ताफ भाई, وامرأته वम्राअतुहु, वम्राअतुहु हो रहा है, रआ नहीं बल्कि وامرأته वम्राअतुहु जी। وامرأته حمالة حمالة الحطب الحطب जी, उमैरुल्लाह भाई पढ़िए, वम्राअतुहु। وامرأته حمالة الحطب हाँ, अल्लाह तल नहीं, लाम को बारीक पढ़ेंगे, ला ला, ला नहीं, ला, और तल नहीं बल्कि तल, हम्मालतल हतब। यहाँ पे जो पेश लगा हुआ है वम्राअतुहु, हम ये जो है हम्मालतुल हतब, इसमें जो है हम गलत नहीं कहेंगे, लेकिन ये जो है हम जिस
روایت کو پڑھتے ہیں، روایت حفص عن عاصم کو، اس کے مطابق تا کے اوپر زبر ہے، اس کو حمالۃ الحطب پڑھیے، ٹھیک ہے نا جی؟ تو آپ پیش پر مت جائیے، دیکھیے وَامْرَأَتُهُ حَمَّالَةَ الْحَطَبِ، وامرأته حمالة الحطب، ہاں وم میں غنہ بھی نہیں ہوگا، جلدی پڑھیں گے وَامْرَأَتُهُ، وامرأته حمالة الحطب، الحطب کوشش کرنا ہے لطل جو ہے نا تا نہیں ہونا چاہیے، الا تل تا ہے، حمالۃ الحطب، لتل حمالة وامرأته نہیں وم نہیں وم، یہ وم ہے، واؤ کو میم میں ملائیں گے، الف سائلنٹ ہے، یہ الف نہیں پڑھیں گے، وامرأتہ وامرأته حمالة الحطب نہیں، حمالۃ نہیں، الطاف بھائی حمالۃ الحطب حمالة الحطب نہیں، حمالۃ الحطب، حمالة الحطب لا ہاں تل اور جو ہے کھینچنے کی کوشش کریں گے، حمالۃ الحطب، تا کھچائے گا تا نہیں، حمالة الحطب، نہیں آپ سنیے پہلے میری بات، میم کو کھینچنا ہے، میم کے بعد الف ہے، حمالۃ الحطب، حمالة الحطب گڈ ویری گڈ، حمالۃ الحطب، حمالة الحطب، ہاں عمیر بھائی کا صحیح ہو گیا، لیکن لطل تا صحیح نہیں ہو پا رہا ہے۔ شفیق بھائی آپ نے اپنی آواز میوٹ کر کے کیوں رکھی ہوئی؟ حمالة الحطب، حمالة الحطب، جی مجھے سب کی آواز آنی چاہیے نا، اب جس کی الحطب، آواز آ رہی ہے اور اس کی مجھے کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ٹوکنا ہے تو میں ٹوک رہا ہوں، اب اگر آپ لوگ میوٹ کر کے رکھیں گے تو پھر مجھے کیسے سمجھ میں آئے گا کہ آپ کیسے پڑھ رہے ہیں؟ چلیے اب آپ سنائیے شفیق بھائی وامرأتہ اس آیت کو۔ وامرأته حمالة الحطب، لتل حمالۃ الحطب، حمالة الحطب، جی تو بہرحال اس لحاظ سے ہمیں کوشش کرنا ہے۔ اگلی آیت دیکھیں، فی جیدها حبل من مسد، في جيدها حبل من مسد، حبل ہا ہے، با پر قلقلہ ہوگا، لم میں غنہ ہوگا، مم میں غنہ ہوگا، مسد في دال پر قلقلہ ہوگا۔ جيدها حبل من مسد، کوشش اس بات کی کیجئے، في جيدها حبل من مسد، کوشش اس بات کی کیجئے ہمارے عمیر بھائی ہوں یا اور سارے لوگ، کہ جب میں کوئی چیز بتا رہا ہوں پرٹیکولر تو اس وقت آپ مشق نہ کریں، میری بات سن لیں پہلے، پھر اس کے مطابق آپ جو ہے پڑھیں۔ جی تو جب میں بولتا ہوں تو پھر وہ آواز ٹکرا جاتی ہے، میں بھی بول رہا ہوں آپ بھی پڑھ رہے ہیں تو پھر وہ دوسرے لوگ جو ہے وہ سن نہیں پاتے۔ تو یہاں پہ حب میں ہا ہے، با پر قلقلہ ہے، لم غنہ ہے، پھر مم غنہ ہے، پھر مسد دال پر قلقلہ ہے۔ تو اس طرح پڑھیں گے فی جیدہا، فی جیدہا حبل من مسد، جی اب پڑھیے۔ في في جيدها جيدها حبل حبل من مسد، من مسد، ہاں مسد، مسد دال پر قلقلہ ہو، مسد، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا، اللہ تعالیٰ آسانی کا معاملہ فرمائے۔ تو یہاں پہ آپ سے رخصت چاہتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ہفتے آج ہی کے دن اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم پھر جمع ہوں گے اور ان دونوں صورتوں کو ہم سنائیں گے اور نئی سورہ انشاءاللہ ہم مشق کریں گے۔ آمین۔ اقول قولی هذا فاستغفر الله لي ولكم اجمعين واستغفروه انه الغفور الرحيم۔